बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़फ़र शेख और आप मुझे देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ZDK वॉइस ऑफ पीस। नाज़रीन, इस वक्त मैं सफ़र में हूं और गाड़ी में ये मैं वीलॉग बनाने जा रहा हूं। ये इसकी ज़रूरत इसलिए पेश आई कि पाकिस्तान में जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है सियासी हवाले से, वो आपकी नज़रों के सामने तो है, लेकिन मेरा भी ये फ़र्ज़ बनता था कि मैं भी आपके लिए अपडेट्स जो हैं पाकिस्तान की वो रखूँ। पाकिस्तान में इस वक्त अफरा तफरी की सूरत हाल है और क्रैक डाउन, छापे, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं और ये मैं समझता हूँ कि इस मौजूदा हुकूमत की तरफ से बड़ा ही मनफी इक़दाम हैं, क्योंकि क्रैक डाउन या इस तरह की सूरत हाल अगर किसी भी मुल्क में बन जाए तो इससे अफरा तफरी मज़ीद फैलती है और मुल्क का निज़ाम भी दरम बरम होता है। तो इस सिलसिले में 24 मई और 2022 का दिन है और सुबह तकरीबन 7 बजे हैं डेनमार्क में और पाकिस्तान में दिन के 10। तो ये है कि इस वक्त ताकतवर हलके भी पाकिस्तान की सूरत हाल को बड़े गौर से देख रहे हैं, लेकिन ये समझने से कासर है कि रियासत में अगर इस तरह की सूरत हाल बन चुकी है कि इस सूरत हाल को कंट्रोल करने में क्यों वो कामयाब नहीं हो सके। दो ही सूरतें हो सकती हैं, एक तो मौजूदा हुकूमत ताकतवर हलकों का कहना नहीं मान रही और दूसरा ये कि वो इसको बिल्कुल टोटली न्यूट्रल होकर इस सूरत हाल को देख रहे हैं। लेकिन क्या ये सूरत हाल जो बनी हुई है इस वक्त, इसका मंतकी अंजाम क्या होगा? डेफिनेटली जो भी हुकूमत होती है किसी मुल्क में, वो जब अपने अपोजिशन या मुखालफिन के हवाले से क्रैक डाउन करती है, इस तरह के इक़दाम करती है, तो उसका बेनिफिशरी तो वो अपोजिशन ही होती है, पार्टी हो या अफराद हो, तो ये डेफिनेटली उनको फ़ायदा पहुंचता है। तो लेकिन इसके साथ साथ मुल्क में जो अफरा तफरी फैलती है या इस तरह की सूरत हाल बनती है, वो उस मुल्क के लिए या उस मुल्क की मईशत के लिए अच्छा सुकून नहीं होता। क्रैकडाउन के सिलसिले में PTI के जितने भी कायदीन हैं या कारकुन हैं, उन पर उनके घरों पर रेड किया गया, छापे मारे गए, जिनमें मैं अगर जिक्र करना चाहूँ तो असद उमर, हमाद अज़हर, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, मियाँ असलम, फवाद चौधरी, एजाज चौधरी, महमूद रशीद, ये सारे मैं समझता हूँ कि नुमायाँ और एक्टिव कायदीन हैं। और इसके साथ साथ जो PTI के सियासी तौर पर कारकुन हैं, अफराद हैं, उनके खिलाफ भी बहुत सख्त किस्म के इक़दाम मौजूदा हुकूमत कर रही है और गिरफ्तारियाँ कर रही है। इससे एक मैसेज तो बड़ा गलत किस्म का जा रहा है। एक तरफ हुकूमत कहती है कि हम लॉन्ग मार्च करने वालों को नहीं रोकेंगे, लेकिन एक मखसूस एरिया तक उनको महदूद रखेंगे। यानी उन्होंने ये कहा कि लॉन्ग मार्च को कंटेनर्स के ज़रिए क्या कहते हैं कश्मीर हाईवे तक महदूद किया जाए या रेड जोन तक ना पहुंचने दिया जाए कंटेनर लगाकर, और वहाँ वो अपना एहतजाज या जो कुछ भी करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो अगर एक तरफ ये हुकूमत कह रही है तो दूसरी तरफ वो क्रैक डाउन कर रहे हैं, रेड कर रहे हैं, छापे मार रहे हैं, गिरफ्तारियाँ कर रहे हैं और तशद्दुद कर रहे हैं। और यहाँ तक कि इस क्रैक डाउन में मौजूदा हुकूमत ने बहुत सारी हदें भी पार कर चुके हैं। यहाँ तक कि वो चादर चार दीवारी के तकद्दुस को भी पामाल कर चुके हैं और कायदीन के घर के अंदर तक घुस जाते हैं। यहाँ तक कि एक वाक़या लाहौर में हुआ, जस्टिस नासरा जावेद इकबाल साहिबा, उनके घर भी रेड किया गया और जब चौकीदार ने गेट को ना खोला तो वो गाड़ी के साथ उस गेट को तोड़ा गया और अंदर जाया गया और अंदर जाकर उन्होंने जो कुछ भी किया वो सारा मीडिया में रिपोर्ट भी हुआ कि एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम फैमिली या ख़ानदान जिसकी खिदमत और जिसकी वजह से हम आज पाकिस्तान भी पहचान है और हम सब भी, इलामा इकबाल साहब, उनकी बहू जस्टिस जावेद इकबाल की
اہلیہ اور سینیٹر موجودہ سینیٹر ولید اقبال کی والدہ صاحبہ، ان کے گھر اگر ان کے گھروں تک پولیس کی رسائی اس حد تک ہو سکتی ہے تو ایک عام آدمی کیا اہمیت رکھتا ہے ان کے لیے. تو بہرحال اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور یہ اس طرح کے اقدامات سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ یہ اس طرح کی صورتحال اگر رہی تو مزید ملکی معیشت پر بھی بڑا برا گہرا اثر پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ماضی میں بھی عمران خان کی حکومت میں 2-3 مارچ ہوئے جس میں اپنا لانگ مارچ لے کر آئے اسلام آباد، اور ان کے راستے میں بھی کوئی رکاوٹیں نہیں پیدا کی گئیں. اس کے ساتھ ساتھ حمزہ شریف اور مریم نواز نے بھی لانگ مارچ کیا اور ان کے ساتھ بھی کوئی ایسا ناقابل برداشت واقعہ پیش نہیں ہوا اور وہ خیر خیریت سے انہوں نے اپنا لانگ مارچ مکمل کیا. اور اس کے ساتھ فضل الرحمان، یہاں تک کہ فضل الرحمان نے بہت سخت قسم کے الفاظ بھی استعمال کیے اپنی تقاریر میں، فوج کے حوالے سے بھی کافی کچھ کہا، لیکن ان کو بھی بالکل پرامن طریقے سے ان کے ساتھ بھی ہینڈل کیا گیا. ابھی اگر اس طرح کی صورتحال مزید بنتی ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حالات کوئی اچھے نظر آئیں گے؟ لیکن ہماری تو دعا یہی ہے کہ 25 مئی کا دن جب آئے گا تو یہ موجودہ جو حکومت ہے یہ اپوزیشن والوں کو پرامن طریقے سے لانگ مارچ کرنے کی اجازت دے گی، اور جتنی دیر بھی وہ یہاں وہ ٹھہریں گے، دھرنا دیں گے، ان کو اچھے طریقے سے مینج بھی کرے گی، ہینڈل بھی کرے گی. میری وہی بات ہر ولاگ میں یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اس وقت طاقتور حلقے اور ریاست کے جتنے بھی مضبوط ادارے ہیں ان کو یہ بڑے اچھے طریقے سے اس صورتحال کو ہینڈل کرنا پڑے گا، کنٹرول کرنا پڑے گا، ورنہ یہ ساری صورتحال بہت زیادہ بگڑنے جا رہی ہے. اور الیکشن جو کہ مطالبہ ہے عمران خان کی حکومت، عمران خان کی طرف سے کہ الیکشن کی اناؤنسمنٹ کی جائے، اسمبلیاں تحلیل کی جائیں اور ایک نگران سیٹ اپ کو سامنے لایا جائے تاکہ پرامن طریقے سے، اچھے طریقے سے، فیئر طریقے سے الیکشن کروائے جائیں. اور اس کے بعد جو بھی حکومت آئے، چاہے عوام کسی بھی سیاسی جماعت کو یہ طاقت دیتی ہے، اختیار دیتی ہے حکومت بنانے کا، تو اس کے بعد پھر ملک ایک اچھے طریقے سے اپنی معیشت کو بھی چلائے اور اپنے سسٹم کو بھی چلا سکے. کیونکہ اس وقت معاشی طور پر بہت زیادہ بری حالت ہے پاکستان کی، اور آئی ایم ایف سے بھی مذاکرات ابھی جاری ہیں، اور 25 مئی کو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب تک ان کی جتنی شرائط ہیں انہوں نے موجودہ حکومت کو بتائی ہوئی ہیں وہ پوری نہیں کی جاتی، اس وقت تک وہ کوئی بیل آؤٹ پیکج نہیں دے سکتے. تو دیکھتے ہیں آنے والا وقت کس طرح کی صورتحال دکھاتا ہے، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ کرے یہ سارا جو سلسلہ بنا ہوا ہے اس وقت یہ خیر خیریت سے نمٹ جائے اور ایک اچھا میسج جو ہے وہ سامنے آئے. اور یہ اس ساری صورتحال کا حل تو یہی ہے کہ ایک فیئر الیکشن کا بندوبست کیا جائے اور تمام سیاسی جماعتوں کو اچھے طریقے سے، پرامن طریقے سے، فیئر طریقے سے الیکشن میں لے جایا جائے، تاکہ جو بھی حکومت، جو بھی سیاسی جماعت سامنے آتی ہے اس کو پھر اچھے مینڈیٹ کے ساتھ اس ملک کو چلانے کی تو اللہ تعالیٰ موقع دے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیٹ اس وقت پوری طاقت کے ساتھ اپنی پاور کو، اختیارات کو استعمال کر رہی ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں نہیں ہونا چاہیے اس طرح. اللہ کرے، ہماری دعا ہے کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے لیے خیر خیریت سے رکھے، اور اس ساری صورتحال کو اللہ تعالیٰ اچھے طریقے سے، اور جتنے بھی مقتدر ادارے ہیں ان کو اچھے طریقے سے اس ساری صورتحال کو ہینڈل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق بھی دے. اب تک کے لیے اتنا ہی. نئے ویلا کے ساتھ، نئے موضوعات کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. ہمیشہ کے لیے پاکستان زندہ باد اور ڈنمارک پائندہ باد.